अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस्लामाबाद में इस वक्त बड़ी हलचल है। सेनेट के अंदर आज किसी वक्त भी तरमीम पेश की जाएगी और बिना पढ़े, बिना बहस किए, बिना तकरीर किए इस तरमीम को पास कर लिया जाएगा। सेनेट के अंदर अगरचे हुकूमत को बड़े झटके लग रहे हैं, नंबर पूरे नहीं हैं, और अभी जो रिपोर्ट आ रही है उसके मुताबिक सेनेट इलेक्शन जो है वो इस वक्त मुलतवी किया गया है, लेकिन आज़म नज़ीर तारड़ की जानिब से ये दावा किया गया कि हम नंबर्स पूरे कर लेंगे, हमें नंबर्स पूरे करने आते हैं, लिहाजा हमें किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है। एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी के गिर्द घेरा तंग किया जा रहा है, शोर मचाया जा रहा है, जगाने की कोशिश की जा रही है कि जाग चीफ जस्टिस जाग, आंखें खोलो, उठो। सिर्फ पोलो नहीं खेलना, घोड़े नहीं आपने दौड़ाने, आपको किसी मकसद के लिए इस कुर्सी पर बिठाया गया है और आप मुल्क के चीफ जस्टिस हैं। मुल्क के अंदर आइन की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं जबकि आप सोए हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट से कुछ इस्तीफे भी आ सकते हैं। इस्तीफों के हवाले से अभी अफवाहें ज़ेरे गर्दिश हैं, क्योंकि देखें इस वक्त लोग मुतालबा कर रहे हैं कि क्या जजेस का काम सिर्फ पेंशन लेना है, क्या जजेस का काम सिर्फ ओहदे लेना है, जजेस का काम प्रोटोकॉल लेना है, या जजेस खड़े भी होंगे। क्या अदलिया इस कदर बांझ हो चुकी है कि वो मुल्क में होने वाली इस जाली और इस तरह की तरामीम जो ना समझ आने वाली हैं, क्या उस पर भी वो खामोश रहेंगे या वो अलम बगावत बुलंद करेंगे? तो सूरत हाल बड़ी गंदी होने जा रही है। मुल्क का पूरा निज़ाम ही गंदा है और वो गंद उबल कर अब सब के सामने आ चुका है कि इस तरह ताकतवर अपने आप को बचाने के लिए कानून साजियाँ कर रहे हैं। तो इस वक्त सूरत हाल क्या है, सेनेट के अंदर क्या चल रहा है, सुप्रीम कोर्ट और चीफ जस्टिस के हवाले से क्या खबरें आ रही हैं, और जो नई आइनी अदालत बनाई जा रही है उसके अंदर कौन कौन से उम्मीदवार हैं, कौन कौन से जजेस उसके अंदर शामिल होंगे, वो भी एक मुबैना लिस्ट और उससे मुतालिक दावा सामने आ चुका है, वो भी मैं इस वीडियो में आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन इकराम, हुआ क्या है? हुक्मरान इत्तेहाद के पास इस वक्त 61 सेनेटर हैं, जिनमें से जो चेयरमैन सेनेट होता है वो वोट नहीं दे सकता क्योंकि वो पूरे हाउस को चला रहा होता है, तो उसका वोट नहीं होता, तो वो पीछे रह गए 60। अब 60 में से जो सेनेटर इरफान सिद्दीकी हैं वो इस वक्त ज़िंदगी और मौत की कशमकश में है। नून लीग से उनका ताल्लुक़ है और 26वीं आईनी तरमीम के अंदर उनका मेन किरदार था। ये जो एक पूरा निज़ाम है इसके अंदर जो उनका किरदार रहा है, शहबाज शरीफ की तकरीरें लिखा करते थे और वो ये दावा करते हैं कि वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के उस्ताद भी हैं, और इस वक्त वो हॉस्पिटल में एडमिट हैं, आईसीयू में हैं, वेंटिलेटर पर हैं, ज़िंदगी और मौत की कशमकश में हैं, लिहाजा वो भी शायद वोट ना कर सकें। ज़ाहिर है आईसीयू में हैं, वेंटिलेटर पर हैं, अपनी उनकी ज़िंदगी जो है वो ख़तरे में है, तो उनका वोट देना मुश्किल है। तो आपको तरमीम करने के लिए 64 कम अज़ कम यानी 2/3 मेजोरिटी के लिए 64 सेनेटर्स चाहिए। 5 नंबर आपके पास कम है। अगरचे आज सेनेट का इजलास मुलतवी हुआ है, अगर वो 5 नंबर पूरे हो चुके होते तो इस वक्त जो हम व्लॉग कर रहे होते वो आपको बता रहे होते कि सेनेट से तरमीम मंजूर हो गई है। अगरचे शहबाज शरीफ की जानिब से आज एक नाश्ता दिया गया जिसमें सेनेटर्स पहुंचे, हलवा पूरी, अंडे, यानी सारा का सारा वो खा गए, चट कर गए। साथ ही वो कह रहे थे कि क्योंकि वजीर आज़म का हमने नमक खा लिया है तो हम नमक हरामी तो नहीं कर सकते। हाँ, आइन के साथ नमक हरामी कर सकते हैं, मुल्क के साथ नमक हरामी कर सकते हैं, और मुल्क के साथ जना बिल जबर कर सकते हैं, कौम के साथ कर सकते हैं नमक हरामी, लेकिन क्योंकि वजीर आज़म का हमने नमक खा लिया तो हम नमक हरामी नहीं करेंगे। अब देखना ये होगा कि ये जो 5 सेनेटर्स हैं ये किस जमात के तोड़े जाएंगे। चंद दिन पहले एक खबर थी कि 3 के करीब सेनेटर जेयूआई के राब्ते में हैं इस्टेब्लिशमेंट के साथ या हुकूमत के साथ, पीटीआई के सेनेटर्स भी राब्ते में हैं, नेशनल पार्टी के सेनेटर्स इनके साथ राब्ते हैं और राब्ते में हैं। और आपको ये खबर मैंने दी थी कि मौलाना फजल रहमान को इन के सेनेटर्स की जानिब से बताया गया है कि मौलाना खामोशी से इस तरमीम को एक्सेप्ट कर लें, बस थोड़ा सा शोर डालें, बाकी एक्सेप्ट कर लें, जिस तरह पीपल्स पार्टी ने किया है, क्योंकि हम पर बहुत ज़्यादा दबाव है। अच्छा जी, एक तरफ तो ये दबाव है, दूसरी तरफ याहिया अफरीदी की गैरत को जगाने की कोशिश हो रही है कि याहिया अफरीदी साहब उठें, आंखें खोलें, शर्म करें, और ख़त लिखे जा रहे हैं। एक तो वकील फैसल सिद्दीकी का ख़त आया है चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को कि अफरीदी साहब फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट बुलाएं, फिर आप कहेंगे वो तरमीम हो गई, हम कुछ नहीं कर सकते, अभी वक्त है, अपना किरदार अदा करें, इतने फिरौन ना बने कि आपको फ़र्क ही ना पड़े।
اور عدلیہ کا بیڑا غرق ہو جائے. پہلے ہی بڑا بیڑا غرق ہو چکا ہے, پہلے ہی کوئی عدلیہ پر اعتماد نہیں کرتا, لوگ اپنے فیصلے خود کر رہے ہیں, قتل و غارت ہو رہی ہے. دیکھیں عدلیہ جیسی بھی ہو, ٹوٹی پجی جیسی تیسی بھی ہو, لوگوں کو اعتماد ہوتا ہے عدلیہ پر کہ چلیں کچھ نہ کچھ ہو جائے گا, عدالت میں جائیں گے, کسی کے پیسے ڈوب جائیں, کسی کا قتل ہو جائے, تو عدالتوں کے اندر ہی الٹیمیٹلی فیصلے ہوتے ہیں. لوگ جاتے ہیں کہ عدالتوں کے اندر فیصلہ ہو جائے گا, لیکن یہ جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے, یعنی پچھلے سال جب 26ویں ترمیم ہوئی تو عدلیہ پر, بلکہ 26ویں ترمیم نہ بھی ہوتی, جب سے پاکستان میں رجیم چینج ہوا ہے, عدالتوں کا جو کردار رہا ہے, اشارہ کریں تو وہ کہتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی, اشارہ نہ ہو تو پھر 2 مہینے سماعت ہی ملتوی ہو جاتی ہے, سماعتیں نہیں ہوتی. تو لوگوں کا اعتماد کم ہوا ہے. جب اعتماد کم ہو جاتا ہے تو پھر لوگ اپنے فیصلے آپ کرتے ہیں, قتل و غارت ہوتی ہے, لوگ اپنی عدالتیں آپ لگا لیتے ہیں, تو پھر معاملات کنٹرول سے باہر ہو جاتے ہیں. اب 27ویں ترمیم کے بعد تو عدلیہ آپ کہہ لیں کہ عملاً ملک سے عدلیہ ختم ہے. تو کہا جا رہا ہے کہ فل کورٹ آپ بلائیں, لیکن یحییٰ آفریدی کہاں جاگنے والا ہے. بہرحال اس وقت مختلف دیگر لوگ متحرک ہیں. فیصل صدیقی کی جانب سے خط لکھا گیا ہے, جسٹس ریٹائرڈ مشیر عالم اور دیگر ریٹائرڈ ججز کی جانب سے بھی یحییٰ آفریدی کو خط لکھا گیا ہے کہ آپ اس میں اپنا کردار ادا کریں. لیکن وہ کیا کردار ادا کریں گے؟ لسٹ تو آ چکی ہے. ایک لسٹ آئی ہے جو نئی آئینی عدالت بننے جا رہی ہے. پہلے بینچ تھا, اب عدالت بن رہی ہے جس کے چیف جسٹس زیادہ چانسز ہیں کہ امین الدین خان, وہ امین الدین خان جو ریٹائر ہو رہے ہیں اب, کیونکہ ترمیم ہو جائے گی, ان کی عمر مزید 3 سال بڑھ جائے گی, اور ان کی شاندار خدمات کو سراہتے ہوئے ان کو چیف جسٹس لگایا جا سکتا ہے. تو اب خبر ہے کہ آئینی عدالت کے ممکنہ ججز کے نام جو سامنے آئے ہیں, جس میں نمبر 1 ہے حاجی امین الدین خان, نمبر 2 ہے جسٹس حسن اظہر رضوی, نمبر 3 جسٹس مسرت ہلالی. کیا بات ہے. پھر جسٹس شاہد بلال حسن, جسٹس عامر فاروق, جسٹس نعیم اختر افغان, یا پھر جسٹس روزی خان چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ بھی ادھر لائے جا سکتے ہیں, اور جسٹس کے آغا چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ. ان میں سے بھی کسی کو سپریم کورٹ میں لا کر اس عدالت کا جج بنایا جا سکتا ہے. کوئی یحییٰ آفریدی, کوئی منیب فاروق یا جسٹس منصور علی شاہ ان میں سے شامل نہیں ہوں گے, جبکہ سپریم کورٹ سے تعلق رکھنے والے رپورٹر یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ استعفے آ سکتے ہیں, سپریم کورٹ سے استعفے آ سکتے ہیں. دیکھیں استعفے کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. استعفے ایک تو بتائیں گے ایٹ لیسٹ کہ یہ ججز انہوں نے نوکری پر لعنت بھیج دی ہے, نوکری کو لات مار دی, لیکن وہ کمپرومائز نہیں ہوئے, یعنی وہ اس گندے نظام کا حصہ نہیں بنے. ایٹ لیسٹ یہ ہو سکتا ہے. یا پھر قوم کی ہلکی پھلکی غیرت کو جھنجھوڑنے کی کوشش کریں گے کہ ہم نے اپنی نوکری پر لات مار دی ہے, ہم نے بغاوت کر دی ہے, تو آپ لوگ بھی اٹھیں اور اس نظام کو لات ماریں. جس محسن اختر کیانی بھی آج بولے ہیں, جو اسلام آباد میں الیکشن مسلسل ملتوی ہوتا آ رہا ہے, وہ والا کیس تھا. تو جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ موجودہ نظام, موجودہ پارلیمان اس وقت 27ویں آئینی ترمیم میں مصروف ہے. بلدیاتی الیکشن ہو یا کوئی اور ترمیم ہو, اس وقت ان کے پاس وقت نہیں ہے. کہتے ہیں کہ جو عملی کام ہے نا, جو پریکٹیکلی کام ہے, اس کے لیے حکومت کے پاس کوئی وقت نہیں ہے. اگر ترمیمیں کرنی ہیں, اپنے فائدے لینے ہیں, تو پھر ظاہر ہے ان کے پاس وقت ہی وقت ہے. اب سینیٹر عرفان صدیقی بیمار ہیں, پورا نظام ہی بیمار ہے, یعنی پورا نظام اس وقت شدید مرض سے لاحق ہے, اور پورے نظام کو خوف صرف ایک شخص کا ہے. ہونا تو خوف ایک خدا کا چاہیے نا, ایک خدا کا خوف ہو اور کہا جائے کہ حاکمیت اللہ کی ہے, ہم اس کے نمائندے ہیں, ہم نے اللہ کو جان دینی ہے, ہم انسان کے بچوں والی ترمیمیں کریں. لیکن یہاں پہ خوف صرف ایک شخص کا ہے, قیدی نمبر 804 کا, عمران خان کا, کہ کیسے اس کو دبانے کے لیے عدلیہ کا بیڑا غرق کرنا ہے. اگر وہ آ گیا تو وہ تو گریبان سے پکڑ لے گا, تو تا حیات استثناء کیسے حاصل کرنا ہے. بہرحال یہ ایک سلسلہ جاری ہے. جو تماشا اس ملک میں لگا ہوا ہے وہ تماشا ہم آپ کو دکھا رہے ہیں تاکہ یہ تاریخ کا حصہ بن جائے, ریکارڈ کا حصہ بن جائے. بہرحال جو بھی اس حوالے سے مزید اپڈیٹس آتی ہیں انشاءاللہ اس پر اگلی ویڈیو میں بات کریں گے. تو ناظرین کرام, آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.